अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। औलाद के लिए सबसे ताकत भर वजीफ़ा, ऐसा वजीफ़ा वो भी सिर्फ़ सूरह फ़ातिहा का अलहम्द शरीफ का वजीफ़ा। क्योंकि हमने आपको बहुत सारे वज़ाइफ बताए, उसमें बहुत सारी बहनों के कमेंट आते हैं कि हमसे कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, या हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि हम कुरान पाक की बड़ी बड़ी सूरतों की तिलावत कर सकें। तो देखिए, मैंने आज आपके लिए सूरह फ़ातिहा का एक अमल तलाश किया है। सूरह फ़ातिहा एक ऐसी सूरत है जो कि हर मुसलमान की याद होती है, खालिस मुसलमान के नहीं, मैं तो कहता हूँ न जाने कितने गैर मुसलमानों की भी सूरह फ़ातिहा यानी अलहम्द शरीफ याद हुआ करती है। मुसलमान के तो बच्चे बच्चे के याद होती है। आज मैं आपको सूरह फ़ातिहा का बहुत आसान, बहुत मुजर्रब एक ऐसा अमल बताने वाला हूँ जो कि हमारे यहाँ साबित भी है, और एक हमारी बहन से भी मुझे ये पक्का सबूत मिला। बहन है, उन्होंने कहा था कि मेरे 15 साल से औलाद नहीं थी, और मैंने ये वजीफ़ा इस तरीक़े से किया जिसकी बरकत से परवरदिगार ने मुझे औलाद जैसी नेमत से, दौलत से नवाज दिया, और आज मेरे पास 2 बेटे और 1 बेटी मौजूद है। तो यानी अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह फ़ातिहा को इतनी ताकतवर बनाया है कि सूरह फ़ातिहा में मौत के अलावा तमाम बीमारियों की शिफा मौजूद है। हम जिस जायज़ मकसद के लिए पढ़ेंगे, हम जिस बीमारी से शिफा के लिए पढ़ेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह ये वो सूरत है कि उससे हमें शिफा मिलती नज़र आएगी। मगर करें क्या, हमें पढ़ने का तरीक़ा नहीं मालूम। हमारे लोग जो है ना, इसको सुनने के लिए तैयार नहीं होते। सुनते हैं सूरह फ़ातिहा है कि चलो पढ़ लेंगे, मगर ये नहीं जानते कि किस तरीक़े से पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, कब पढ़ना है, कितने दिन पढ़ना है। कम अज़ कम ये सारी बात जान लें, उसके बाद ही हम जब अमल को शुरू करेंगे तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह हमें अमल करने में कोई परेशानी नहीं होगी, कोई दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। सूरह फ़ातिहा कुरान मजीद की इब्तिदा में बिल्कुल मौजूद है, आप अच्छी तरह से जानते होंगे, जो नमाज में पढ़ी जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल्लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ये सूरह फ़ातिहा है, आपने इसका अमल करना है। ये तो आपके याद होगी, मुझे उम्मीद है आपके याद होगी। अगर आप मुसलमान हैं तो सूरह फ़ातिहा आपके ज़रूर याद होगी, क्योंकि ये हर एक मुसलमान की याद है। जब नमाज में पढ़ी जाती है तो नमाज तो मुसलमान पढ़ता है, चाहे 1 की वक्त की पढ़ता हो, चाहे 2 की, चाहे 4 की, चाहे 5 की, या हफ्ते से हफ्ते में पढ़ता हो। मैं आपसे और ये भी इल्तिमास करूँगा कि आप नमाज़ों को न छोड़ें, आप नमाज़ों को पढ़ें। नमाज़ें छोड़ने की वजह से हमारे घरों के अंदर ये परेशानी आ रही हैं। नमाज़ें छोड़ने की वजह से हमारे घरों के अंदर गुर्बत, हमारे घरों के अंदर बच्चे ना होना, ये सारी परेशानियां हैं। सबसे बड़ा तो वजीफ़ा हमारे लिए यही है कि हम नमाज़ों को पढ़ के अल्लाह से दुआ करें। इंशाअल्लाह ताला परवरदिगार हमारी फ़रियाद को ज़रूर सुन लेगा। मगर अगर आपने कोई वजीफ़ा भी करना है, नमाज़ों के साथ साथ कोई अमल भी करना है, तो बिल्कुल आप इसको शौक़ से कर सकते हैं। मगर मैं वजीफ़ा बताने से पहले आपसे एक बात और बता ही देता हूँ कि आपने वजीफ़ा जब शुरू कर देना है तो उससे पहले पहले आपने ये गांठ बांध लेना है, अपने दिल में ये यकीन रख लेना है कि हम आज के बाद कोई भी हराम लुक़मा अपनी ज़बान पर नहीं रखेंगे। जो खाएँगे जायज़ खाएँगे, चाहे दाल से खाएँ, चटनी से खाएँ, रूखी खाएँ, सूखी खाएँ, मगर जायज़ खाएँगे, मेहनत से कमाई हुई खाएँगे, किसी के हराम नहीं खाएँगे। क्योंकि आप जानते हैं कि जो हराम लुक़मा जिसके हल्क़े के अंदर चला जाया करता है, 40 दिन तक उसकी कोई भी दुआ कबूल नहीं हुआ करती है। दुआ ही नहीं बल्कि कोई भी इबादत कबूल नहीं होती है। आप वजीफ़े पे वजीफ़ा तो करें और अपने हराम हलाल में कोई फ़र्क ना करें, तो बताइए वजीफ़ा आपके साथ क्या करेगा। आप एक काम ये कर लेना, और दूसरा काम आप अल्लाह तबारक व तआला पर मजबूती के साथ एतमाद बनाए रखें, यकीन जमाए रखें कि हमें जो भी मिलेगा वो परवरदिगार की बारगाह से मिलेगा। बेटा मिलेगा, बेटी मिलेगी, जो भी मिलेगा वो मेरे रब की मर्ज़ी से मिलेगा, उसी की अता से मिलेगा। और अगर हम कोई भी वजीफ़ा बना रहे हैं तो हमारा यकीन मजबूत होना चाहिए कि परवरदिगार हम तेरी बारगाह में हैं, हम जो तुझसे मांग रहे हैं हम तो तुझी से मांगेंगे और हमें तुझी से लेना है।
یعنی یقین ایک دم مضبوط ہوگا، عقیدہ ایک دم مضبوط ہوگا تو اللہ کی بارگاہ سے ملے گا۔ تیسرا کام، عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے 10، 20، 50، 100، 1000، 500 جو بھی آپ کی حسب حیثیت ہو اس کے حساب سے آپ نے صدقہ نکال کر کسی کو دے دینا ہے۔ صدقہ لینے کے لائق اگر کوئی غریب آپ کے اسی وقت میں پاس ہو تو آپ اس کو صدقہ دے دیں، اور اگر کوئی غریب نہ ہو تو نکال کر اپنے گھر میں کسی الگ مقام پر رکھ دیں، کوئی غریب ملنے پر یہ اس کی امانت اس تک پہنچا دے، کوئی دقت والی بات نہیں ہے۔ اور یہ سارے کام کرنے کے بعد میں آپ کو پھر یہ عمل شروع کر دینا ہے۔ میں نے بتایا آپ کو نمازوں کی پابندی کرنا، بعد نماز عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد یا کہ بعد نماز فجر کی نماز پڑھنے کے بعد، یعنی دونوں میں سے جو ایک وقت آپ کو بہتر مناسب لگے کہ ہمیں یہ کام اس وقت میں کر لینا ہے، آپ اس وقت میں کر سکتی ہیں۔ آپ نے فجر کے بعد یا عشاء کے بعد، کوئی بھی میری بہن جو بے اولاد ہے وہ اس کو ضرور کر لے، نماز فجر کے بعد، نماز عشاء کے بعد پوری نماز پڑھنے کے بعد میں ان کو ایک گلاس پانی لے کر پہلے ہی مصلی کے قریب میں ڈھانک کر کے رکھ لے، اس کا منہ بند کر کے، اور نماز فجر کو یا نماز عشاء کو پڑھنے کے بعد آپ نے پانی بھی رکھ لیا۔ نماز فجر سے جب آپ فارغ ہو لیں، ظاہر سی بات ہے آپ نے نماز پڑھی ہوگی، پاک صاف تو ہیں آپ نے نماز پڑھی ہے، وضو بھی ہے آپ کا، اور وضو کے ساتھ ہی یہ عمل کرنا بھی ہے۔ نماز فجر سے فارغ ہونے کے بعد یا نماز عشاء سے، میں ایک کے بارے میں بتا رہا ہوں، آپ کوئی سی بھی نماز کی بات کر لینا، اور پڑھنے کے بعد میں آپ نے قرآن پاک، پہلی بات تو آپ کے یاد ہوگی، قرآن پاک لانے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، سورہ فاتحہ تو امید ہے مجھے آپ کے یاد ہی ہوگی۔ آپ نے اول میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی وہ جو بھی آپ نے نماز میں پڑھا ہوگا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی ہے، آپ یہ ایک بار ہوا، اس طریقے سے آپ نے 3 بار پڑھ لینا ہے۔ کسی وجہ سے درود ابراہیمی یاد نہیں ہو تو کوئی اور درود پاک بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا، یا اللہ رب محمد یا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ بھی درود پاک ہے، کوئی سا بھی درود پاک آپ پڑھ لینا۔ 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اور اس کے بعد میں آپ نے بسم اللہ شریف کے ساتھ میں سورہ فاتحہ کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کتنی بار؟ 7 مرتبہ۔ کس طریقے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین، یعنی بسم اللہ کو اور الحمد کو ملا کر کے پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین، اس طریقے سے پورے الحمد شریف پڑھ لیں ایک بار، پھر دوبارہ شروع کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین، اسی طریقے سے آپ نے 7 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کر دینا ہے۔ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنے کے بعد پھر 3 مرتبہ وہی درود پاک پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، وہ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، جو بھی آپ نے پڑھا ہو شروع میں وہی بعد میں پڑھ لیں، اور بعد میں پڑھنے کے بعد میں پھر درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد میں بغیر کسی سے بات کیے، بنا کسی سے بولے، جو ایک گلاس پانی آپ نے اپنے سامنے رکھا تھا اس پر آپ دم کر دیں، اس پر آپ دم کرتے ہیں، یعنی پھونک لگا دیں اس پانی پر، اور پانی پر دم کرنے کے بعد میں اس پانی کو بعد میں آپ نے پورے دن میں آدھا پانی اس میں سے آپ کو پی لینا ہے، چاہے آپ پی لیں چاہے شام کو پی لیں، اور بہتر رہے گا بھی پی لیں شام تک، پتہ نہیں گر جائے کیا ہو جائے۔ آدھا پانی آپ پی لیں، آدھا پانی اپنے شوہر کو پلا دیں، اور یہ عمل 40 سے 41 دن تک کریں، اور اس کے بعد میں آپ اپنی رپورٹ دیکھنا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کے گھر میں خوشحالی آئے گی، برکتیں آئیں گی، آپ جس کی امید رکھتے ہیں وہ آپ کو ملے گا۔ اور 41 دن اس عمل کو آپ ضرور کرنا، بغیر ناغہ کرنا، اور یہ جو ہے ناپاکی کے ایام سے فارغ ہونے کے بعد سے شروع کرنا، تاکہ 41 دن آپ کرنے کے بعد اپنی رپورٹ دیکھیں تو الحمدللہ وہ آپ کی رپورٹ پوزیٹیو آ سکے، اور آپ کو جس چیز کی خواہش تھی وہ اس کی برکت سے مل جائے۔ سورہ فاتحہ بہت بابرکت چیز ہے، آپ اس کا ایک بار عمل ضرور کرنا، آپ اس کا ایک بار وظیفہ ضرور کرنا انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں بھی دعا کرتا ہوں مولا پروردگار، آپ اگر بے اولاد ہیں تو آپ کو نیک صالح مولا اولاد عطا فرمائے، جتنے بھی ہمارے بھائی بہن بے اولاد ہیں پروردگار سب کو اولاد صالحہ عطا فرمائے۔ آئیے دوستو چلتے ہیں، آپ ہماری ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے نورانی وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ آئیے چلتے ہیں، پھر ملیں گے کسی اور نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔